बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं सईद आदिल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका होस्ट सईद आदिल। आज मैं आपके लिए न्यूज़ नहीं लेके आया हूं। आज मैं आपके लिए खदीजा बेगम रोहिंग्या का पनागुज़ीर जो है उसका एक कहानी लेके आया हूँ, वो मैं आपको आज सुना रहा हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन वाले बटन को प्रेस कीजिए। खदीजा बेगम एक रोहिंग्या पनागुज़ीर है जो म्यांमार में तशद्दुद से बचकर पनाह की तलाश में बांग्लादेश पहुंची थी और फिर बांग्लादेश से मलेशिया जाने के लिए उन्होंने इंसानी स्मगलरों को भारी रकम अदा की। इंसानी स्मगलरों ने उन्हें समुद्री रास्ते के जरिए पर मलेशिया पहुंचाना था और इस सफ़र में खदीजा के साथ दर्जनों दीगर रोहिंग्या पनागुज़ीर भी थे। उन्हें उम्मीद थी कि वो मलेशिया जाकर एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करेंगे, लेकिन इनका ये मंसूबा एक डरावना ख्वाब साबित हुआ। वो और उनके साथी पनागुज़ीर उस कश्ती पर 2 माह तक समंदर में फंसे रहे और इस दौरान जो शख्स हलाक हो जाता उसकी लाश समंदर में। खदीजा बेगम याद करते हुए बताती है कि किसी को नहीं मालूम कि कितने लोग हलाक हुए। 50 भी हो सकते हैं और इससे भी ज़्यादा हो सकते हैं। 50 बरस की खदीजा बेगम इन 396 रोहिंग्या मुसलमानों में शामिल हैं जिन्हें बांग्लादेश की साहिली गार्ड ने उस वक्त बचाया जब उनको मलेशिया ले जाने वाली किश्ती 2 माह तक समंदर में फंसे रहने के बाद वापस बांग्लादेश के साहिली समंदर पर आने लगी। खदीजा बेगम ने हलाकतों का अंदाजा किश्ती पर होने वाले जनाजों की बुनियाद पर लगाया। हलाक होने वालों की नमाज जनाजा किश्ती पर ही अदा की जाती और जनाजे की इमामत खदीजा के बेटे करते थे जो उस सफ़र में इनके साथ थे। इंसानी स्मगलरों ने इनको मलेशिया पहुंचाने का वादा किया था, लेकिन वो वहां कभी नहीं पहुंच पाए। खदीजा बेगम को म्यांमार में तशद्दुद से बचने के लिए अपना घर बार छोड़कर भागना पड़ा। म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ तशद्दुद को अक़वाम मुत्तहिदा के तफ्तीशकारों ने नस्लकशी के एक वाज़ेह मिसाल बनाया था। बांग्लादेश ने इन जैसे लाखों रोहिंग्या मुसलमानों को पनाह दी थी और आज बांग्लादेश ने इन जैसे लाखों रोहिंग्या मुसलमानों को पनाह दी थी और आज बांग्लादेश दुनिया भर में रोहिंग्या अपराध का सबसे बड़ा पनागुज़ीर कैंप बन चुका है। बांग्लादेश के कोकस बाजार में तकरीबन 10 लाख रोहिंग्या मुसलमान मुकीम हैं और इनमें से खदीजा जैसे बास पनागुज़ीर भी अपने आंखों में मलेशिया जाकर बेहतर जिंदगी बसर करने का ख्वाब सजाए हुए थे। लेकिन खदीजा के लिए ये सपना एक डरावने ख्वाब में तब्दील हो गया। खदीजा याद करती है कि किश्ती के अमले यानी इंसानी स्मगलरों ने सफ़र के दौरान मुसाफिरों से भरी इस किश्ती पर होने वाली अमवात को छुपाने की कोशिश की। वो लाशों को समंदर में फेंकते वक्त किश्ती के दोनों इंजन चला देते थे ताकि लाशों के गिरने से पानी में पैदा होने वाली। वो मजीद बताती है कि अक्सर लाशों को रात के वक्त समंदर में फेंका जाता था। मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ कि किश्ती पर सवार कम अज़ कम 14 से 15। खदीजा किश्ती पर अपने साथी बैठी हुई खातून की मौत के बारे में सोचकर आज भी परेशान हो जाती है। शदीद पानी की कमी की वजह से वो खातून पहले तो थोड़ी बहक सी गई थी और इसके बाद इनका रवैया अजीब। किश्ती का अमला इन्हें किश्ती के ऊपर वाले हिस्से में ले गया जहाँ खदीजा मुझे उसकी मौत के बारे में सोचकर अभी भी खौफ आता है। वो हमारी आंखों के सामने मर गई। इस खातून के साथ इसके 4 बच्चे। मेरे बेटे ने इसकी सबसे बड़ी बेटी जिसकी उम्र सिर्फ 16 बरस की थी उसको अपनी मां के इंतकाल की खबर दिया गया था। खदीजा बताती है कि इस खातून के बाकी 3 बच्चों को ये नहीं मालूम था कि इनकी वालिदा को क्या हुआ है। वो रो रहे थे और उनको उस हालत में देखकर मेरा भी दिल टूट गया। उसकी लाश को फौरन समंदर में फेंक दिया गया था। खदीजा सन 2017 में बेगर और जब म्यांमार के रखाइन के इलाके में एक फौजी ऑपरेशन में इनके शोहर और उनके एक बेटे को हलाक कर दिया गया था। इनके गांव को जला दिया गया था, जिसके बाद वो अपने बच्चों के साथ बांग्लादेश के कोकस बाजार में पनाह लेने पर मजबूर हो। अपनी सबसे बड़ी बेटी की शादी करने के बाद इनकी ख्वाहिश है कि वो अपने बाकी 4 बच्चों को बेहतर जिंदगी दे सके। हमारी ज़िंदगी बहुत मुश्किल है। पनागुज़ीर कैंप में मुझे अपना कोई मुस्तकबिल नज़र नहीं आता था। समंदर के रास्ते मलेशिया जाकर बेहतर ज़िंदगी बसर करने वाले रोहिंग्या मुसलमानों के बारे में सुनकर उनका भी वहाँ जाने का दिल चाहा। मलेशिया जाने के लिए अपने ज़ेवरात पे रोक करके पैसों का इंतज़ाम किया और किश्ती का इंतज़ाम करने वाले स्मगलरों को लगभग 750 अमरीकी। फरवरी की एक रात उनको वो पूर्ण काल वसूल हुई जिसकी वो मुंतज़िर थी।
وہ بتاتی ہے جس شخص نے مجھے فون کیا، اس نے مجھے تکناپ بس اڈے پر آنے کے لیے کہا۔ انہوں نے اپنے ارادے کو سب سے پوشیدہ رکھا اور خاموشی سے ایک چھوٹے سے بیگ میں پہننے کے کچھ کپڑے اور اپنے سونے کے زیورات پیک کر لیے۔ وہ مزید بتاتی ہے، میں نے اپنے دوستوں اور پڑوسیوں کو بتایا کہ میں علاج کے لیے کیمپ جا رہی ہوں۔ اپنے بیٹے اور بیٹی کو ساتھ لے کر گھر پر تالا لگا کر وہ رات کے اندھیرے میں کئی مہینوں سے ملا، جو انہیں اپنے ساتھ ایک فارم ہاؤس لے گیا جہاں پہلے سے ہی کئی سو لوگ موجود تھے۔ اس کے بعد انہیں کشتی پر منتقل کیا گیا جس نے بنگلہ دیش کے سینٹ مرین جزیرے اور میانمار کے عقیب ساحلی علاقے کے درمیان سے ہوتے ہوئے میں کئی مہینوں سے منصوبہ بندی کر رہی تھی۔ میں ایک بہتر زندگی چاہتی تھی، میں ایک نئے ملک میں ایک نئی زندگی کا خواب دیکھ رہی تھی۔ 2 دن بعد ان کو ایک دوسری کشتی میں منتقل کر دیا گیا جو کہ سائز میں بڑی تھی مگر لوگوں سے کچا کچ بھری ہوئی تھی۔ خدیجہ یاد کرتی ہے کہ اس کشتی میں پیر پھیلانے تک کی جگہ نہیں تھی، وہاں خواتین اور بچوں والے خاندان تھے۔ میرے خیال سے اس کشتی پر 500 سے زائد افراد سوار تھے۔ وہ کشتی جنوبی ایشیا میں استعمال ہونے والی عام سمندری کشتیوں سے بڑی تھی، لیکن یقیناً اس میں اتنے سارے لوگوں کو لے جانے کی گنجائش۔ کشتی کا عملہ بالائی منزل میں ٹھہرا ہوا تھا، خواتین کو درمیان والی منزل جبکہ مردوں کو کشتی کے نیچے والے حصے میں رکھا گیا تھا۔ کشتی کو چلانے والے برما کے تھے، وہی ملک جہاں سے روہنگیا مسلمان اپنا گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہوئے تھے۔ خدیجہ بتاتی ہے، میں شروع میں بہت ڈری ہوئی تھی، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ ہمارا مستقبل کیا ہوگا، لیکن ہم مطمئن ہو گئے تھے اور میں دوبارہ خواب دیکھنے لگی تھی۔ کشتی میں پینے کے پانی اور صفائی ستھرائی جیسی بنیادی سہولیات کا فقدان تھا۔ خدیجہ نے 2 مہینے میں صرف 2 بار غسل کیا، وہ بھی سب کے سامنے اور سمندر سے پانی کھینچ کر۔ کشتی میں 2 لکڑیوں کے پٹیوں کے درمیان سوراخ کر کے عارضی بیت الخلا۔ خدیجہ بتاتی ہے، ملیشیا جانے کے لیے سفر شروع کرنے کے چند روز بعد ہی ایک بچہ بیت الخلا کے اس سوراخ سے نکل کر سمندر میں جا گرا اور ہلاک ہو گیا۔ میں نے وہاں جتنی بھی اموات دیکھے ان میں یہ سب سے پہلی تھی۔ 7 دن کے سفر کے بعد جس میں خراب موسم کے باعث سمندر کے لہروں پر کشتی چلتی تھی، مسافروں کو آخرکار ملیشیا کا ساحل دکھائی دیا۔ یہاں وہ امید کر رہے تھے کہ چھوٹی چھوٹی کشتیوں پر انہیں منتقل کیا جائے گا تاکہ وہ زمینی راستے پر جا سکے، لیکن وہاں کوئی کشتی نہیں۔ کرونا وائرس کی وجہ سے ملیشیا کے سمندر پر سخت سیکورٹی تھی۔ ساحلی گارڈز ماضی کے مقابلے زیادہ جلدی پہرا دینے آئے تاکہ ان کے ملک میں کوئی غیر قانونی طریقے سے داخل نہ ہو سکے۔ کرونا وائرس اس کی وبا نے خدیجہ کی ساری امیدوں کو چکنا چور۔ 2 روز بعد تائی لینڈ کے ساحل پر سمگلروں نے ایک چھوٹی سی کشتی کے ذریعے کھانے پینے کی بعض اشیاء کا، لیکن جب وہ ملیشیا جانے کی ایک اور کوشش کی طاق میں تھے تو برما کے بحریہ نے ان کی موجودگی کا اندازہ لگا لیا۔ انہوں نے کشتی کے کپتان اور عملے کے 3 افراد کو گرفتار کر لیا، لیکن بعد میں انہیں خدیجہ سوچتے ہوئے بتاتی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے آپس میں کوئی ڈیل کر لی تھی۔ ان کی ملیشیا میں اترنے کی دوسری اور آخری کوشش بھی کشتی پر سوار سبھی لوگوں کو یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ کہیں نہیں جا رہے تھے۔ ہم سمندر کے اندر ہی ادھر سے ادھر جا رہے تھے، بغیر اس امید کے کہ ہم کبھی ساحل سمندر تک بھی پہنچ پائیں گے۔ لوگوں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو خود سے یہ سوال کر رہے تھے کہ آخر ہم اتنے دن کیسے زندہ رہے۔ تو ایک دن کشتی پر سوار لوگوں کا ایک گروپ اوپر کشتی کے عملے کے پاس گیا اور ان سے گزارش کی کہ وہ کشتی کو کسی بھی ملک لے جائیں، چاہے وہ بنگلہ دیش ہو یا میانمار ہو۔ عملے نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا۔ ان کو بتایا کہ ایسا کرنا خطرناک ہے، اگر انہوں نے ایسا انہیں گرفتار کیا جا سکتا ہے، اور کشتی خلیجی بنگال میں بغیر کسی منزل کے چلتی رہی، اور اس درمیان عملے پر ریپ اور استحصال کے الزامات کی کہانیاں بھی بازگشت کرنے لگی۔ خدیجہ بتاتی ہے، حالات بے قابو ہو رہے تھے۔ میں نے سنا کہ عملے کے ایک رکن پر حملہ ہوا ہے اور اس کو ہلاک کر دیا گیا ہے۔ بعد میں اس کی لاش کو سمندر عملے میں 10 برمی افراد تھے جو کہ 400 پناہ گزینوں کو سنبھال رہے تھے۔ انہیں یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ ان کے لیے اتنے سارے لوگوں کے ساتھ لڑائی لڑ کر جیتنا مشکل ہے۔ عملے نے چھوٹی کشتی
छोटी किश्तियों को किराए पर लेने के लिए मजीद रकम का मुतालबा किया ताकि इन मुसाफिरों को साहिल समंदर ले जाया जा सके। सब ने मिलकर मजीद $1200 और दिए। चंद रोज बाद एक छोटी सी किश्ती उनके पास आई। किश्ती देखते ही किश्ती का कप्तान और अमले के दीगर रुकन उस पर कूद गए ताकि वो वहां से भाग सके। किश्ती पर बाकी बचे पनाहगुज़ीरों ने अमले के जो 2 रुकन किश्ती पर रह गए थे, इनकी वजह से किसी तरह से किश्ती का रुख बांग्लादेश की जानिब मोड़ लिया। खदीजा बताती है कि 2 महीने बाद जब मैंने पहली बार साहिल समंदर देखा तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना न रहा। 2 हफ्ते क्वारंटीना में गुजार कर खदीजा वापस पनाहगुज़ीर कैंप में आ गई है। वहां आकर उन्हें मालूम हुआ कि इनके रहने की जगह अब किसी और खानदान को दे दी गई है। उन्हें इस बात की बिल्कुल भी कोई उम्मीद नहीं कि वापस म्यांमार में वो अपनी इस सरजमीन पर जा पाएंगे जहां वो कभी खेती बाड़ी करती थी। अब वो एक बहुत छोटी सी जगह में अपने बेटे और बेटी के साथ रहती है। खदीजा कहती है, मैंने अपने एक ख्वाब के लिए सब कुछ गंवा दिया, ऐसी गलती कभी न करना। इसी के साथ अपने होस्ट सईद आदिल को दीजिए इजाज़त।